अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहरुख सुहेल और आप देख रहे हैं मुझे खलीज डिजिटल दुबई से। ख़वातीन हज़रात, मेरे मुल्क को भी खुदा जाने किस बदबख्त की नज़र लग गई है या किसी की बद्दुआ लग गई है। एक से एक नमूना नमूदार होता है और अपना काम दिखा के चलता बनता है। हाल ही में आपने देखा होगा, कल परसों की ही प्रोग्राम में जावेद चौधरी साहब ने एक नया कट्टा खोल दिया। जावेद चौधरी वो जो आजकल सांड का तेल बेच रहे हैं, मर्दाना कमज़ोरी की दवा बेच रहे हैं, मैं उन्हीं जावेद चौधरी साहब की बात कर रहा हूँ। ये जानते हुए भी कि अफनानुल्लाह जैसा बदतमीज़ और चरब ज़ुबान आदमी और दूसरी जानब एक शुस्ता तबीयत का पढ़ा लिखा वकील शेर अफजल मरवत, इन दोनों का कोई कंट्रास्ट ही नहीं बनता। लेकिन चूँकि अपनी प्रोग्राम की रेटिंग बढ़ानी है जो कि बेइंतहा गिर चुकी हुई है, सिर्फ इसलिए कि लोग जान चुके हैं कि अब इनके लिफाफे इनके काम नहीं आते। सहाफ़त से शुरू होकर कालम निगारी, अफसाना निगारी और दुनिया जहान के रेफरेंसेस इकट्ठे करके उनको उनकी आमेज़िश करके अपना कॉलम मुकम्मल करके फिर उसका क्रेडिट भी ले लेना कि मैंने क्या कमाल तीर मारा है, और उसके बाद फिर दुआएं दें डिजिटल मीडिया को। लाखों रुपए के पैकेजेस लेके यहाँ बैठे हुए हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर आकर शोहरत मज़ीद बढ़ गई तो सोचा कि अब लोगों को टूर भी कराए जाएं, उस पे से भी पैसे कमाए जाएं और फिर मर्दाना कमज़ोरी की दवाई भी बेची जाए। और जब देखा कि प्रोग्राम की रेटिंग गिर रही है तो दो लोगों को बिठा के आपस में इस तरह की तीली लगाएं, इस तरह की शुदनी छोड़ें कि वो लोग आपस में लड़ पड़ें और हम दूर से बैठे सिर्फ इतना ही कहते रहें, ओ बस करें, ओ देखें जी, ओ बात सुने। प्रोग्राम के तकाज़ों को तुम अच्छी तरह समझते हो जावेद चौधरी, तो फिर तुमने माइक बंद क्यों नहीं कराए, तुमने कैमरे बंद क्यों नहीं कराए? अगर तुम अपने प्रोग्राम के साथ सहाफ़त के साथ मुखलिस होते तो ये तमाशा तो ना लगवाते। और उसके बाद जो तुम उज़र पेश कर रहे हो उसमें भी डंडी मार रहे हो, उसमें भी तुम ये साबित करने की कोशिश कर रहे हो कि शेर अफजल मरवत ने ज़्यादती की है। हालांकि ज़्यादती अफनान ने की है। अफनान के बारे में कौन नहीं जानता कि वो एक इंतहाई बदतमीज़, चरब ज़ुबान, बदकिरदार बाप का बेटा है। मुझे एक साहब ने कहा कि जो लोग मर जाते हैं उनके बारे में आप ऐसी बात ना किया करें। तो जब मैंने उनसे ये कहा कि फिर फ़िरौन के लिए भी मग़फ़िरत की दुआ कर दिया करें, तो वो मौलाना साहब फरमाने लगे कि फ़िरौन ने तो खुदाई का दावा किया था। तो मैंने उनसे पूछा कि क्या यजीद ने भी खुदाई का दावा किया था, चंगेज़ खान ने, हलाकू खान ने, इन्होंने भी खुदाई का दावा किया था, फिर इनको इतना बुरा भला या तबर्रे क्यों भेजे जाते हैं, लानतें क्यों भेजी जाती हैं? सिर्फ इसलिए कि वो जालिम थे। और जो जालिम का साथ देगा वो भी और जालिम भी, वो मर भी जाएगा तो उसके किरदार पे लोग उंगलियां उठाएंगे। ये मुमकिन नहीं है कि लोग उसको अच्छा क्या के तो बस के चुका आप चुके दफना दिया है तो चलो जी आप उसको अल्लाह के सुपुर्द कर दें। ऐसा नहीं होता। दुनिया माफ़ नहीं करती इस चीज़ को। अगर आप चाहते हैं कि मरने के बाद आपको कुछ ना कहा जाए तो फिर अपने किरदार पे नज़रसानी करें। अफनान जिस प्रोग्राम में बैठता है इंतहाई बदतमीज़ाना अल्फाज का चुनाव करता है, सिर्फ अपने मालिकान को खुश करने के लिए, जिनके वो तलवे चाटता है। क्यों? कि वो अपने बाप की वजह से एक सेनेट की सीट पर आके बैठा है। वैसे उसकी काबिलियत क्या है? ये जितने बच्चे हैं जिनको प्लेट में रख के इक़्तिदार मिला है, इसे सीटें मिली हैं, उनको क्या पता कि मुल्क की खिदमत कैसे करनी है, लोगों के साथ बिहेव कैसे करना है। जावेद चौधरी साहब, आप मर्दाना कमज़ोरी की दवाएं उस मुल्क में बेच रहे हैं जिस मुल्क की आबादी 24 करोड़ है। खुदा की पनाह, इस तरफ तो कभी आपने लेक्चर नहीं दिया, इस तरफ तो कभी आपने तवज्जो नहीं दी, इस तरफ तो कभी आपने लोगों को यह सबक नहीं दिया कि बच्चे पैदा करने में भी एतदाल पैदा करें। एतदाल सिर्फ कपड़ा पहनने में या रोटी खाने में नहीं होता, एतदाल दुनिया की हर चीज में है। लिहाजा लोगों को यह सबक भी दें कि बच्चे भी एतदाल से पैदा करें। 24 करोड़ की आबादी हो चुके हम, खाने के लाले पड़ गए हैं, ना आटा मिल रहा है, ना चीनी मिल रही है, ना घी मिल रहा है। आप चाहते क्या है? पाकिस्तान में सिर्फ एक ही अच्छी इंडस्ट्री चल रही है और वो बच्चे पैदा करने की इंडस्ट्री है, और आप उनको मर्दाना कमजोरी की दवा बेच रहे हैं। अभी तो यूनिसेफ की रिपोर्ट के मुताबिक अभी ये आने वाली न्यू ईयर नाइट जो है उस पर 16,000 बच्चा पाकिस्तान में जन्म लेगा। ये वो है जो रजिस्टर्ड है। और देहातों में, गांव में ये रिवाज नहीं होता कि लोग जाके, ज़्यादातर ख़वातीन रजिस्ट्रेशन कराती हैं। बच्चा पैदा जब हो जाता है तो लोग जाके बल्दिया में रजिस्टर करा देते हैं।
وہ بھی شامل کر لیے جائیں تو نیو ایئر نائٹ پہ 20 سے 25 ہزار بچہ پیدا ہوگا ایک رات میں. اور آپ ایسے ملک میں جو ایک رات میں 20-25 ہزار بچہ پیدا کر دے گا، آپ ان کو مردانہ کمزوری کی دوائی بیچ رہے ہیں. سیدھا سیدھا کہیں نا کہ آپ سامان تعیش پیدا کر رہے ہیں، آپ دلالی کر رہے ہیں. اصل میں آپ دلالی کے پیسے کھانا چاہ رہے ہیں. کیا کرو گے جاوید چودھری اتنا پیسہ؟ کبھی گروپ باہر لے جا کے اور کبھی سانڈے کا تیل بیچ کے اتنا پیسہ کرو گے کیا؟ کیا تمہارا گوچی کا کفن ہوگا، تمہارا ارمانی کا کفن ہوگا، بالی کے شوز پہنا کے تمہاری تدفین کی جائے گی؟ کبھی غور تو کرو. تم شکل سے شروع دن سے ہی کبھی صحافی نہیں لگے، لیکن پھر بھی لوگوں نے تمہیں برداشت کیا. لوگوں نے، جب تک لوگوں کو سمجھ نہیں تھی، لوگ یہی سمجھتے تھے کہ تم بہت اچھے کالم نگار ہو. اب تمہارا یہ چورن بکنا ختم ہو گیا. اب تمہارے پروگرام کی ریٹنگ نہیں آتی. وہ دور، وہ زمانے لد گئے. اب لوگوں میں شعور آ گیا، لوگ سمجھنا شروع ہو گئے کہ تم لوگ کرتے کیا ہو. رات 7 بجے سے لے کے 12 بجے تک کا میڈیا اتنا بھیانک اور اتنا خوفناک ہے کہ جس کی حد نہیں ہے. ایسے ایسے بد شکلے اور ایسے ایسے بد زبان لوگ آ کے رات کو ٹی وی پہ بیٹھتے ہیں کہ الامان الحافظ. اور جنہیں صحافت کا پاس تھا، جنہیں وطن کی لاج رکھنی آتی تھی، ان لوگوں کو ایک ایک کر کے چینلوں سے ہٹایا جا رہا ہے، باہر نکالا جا رہا ہے. بابا صحافت ہارون رشید صاحب کو اٹھا کے باہر پھینک دیا، چینل سے باہر نکال دیا. صابر شاکر باہر بیٹھے ہوئے ہیں، موہت پیرزادہ جس کو سننے کو دل کرتا ہے وہ باہر بیٹھا ہوا ہے. وجاہت حسین کو باہر نکال دیا آپ نے. کس کس کی بات کریں؟ اور جو کوئی بات کرتا ہے آپ اس کو اپنی جان کے لالے پڑ جاتے ہیں. اور یہ جو چند مسخرے، یہ نوٹنکیے، یہ جاوید چودھری جیسے، یہ کامران شاہد جیسے. میرے بچپن میں ایک ڈرامہ آیا کرتا تھا پی ٹی وی پہ، بی جمالو کا کردار تھا اس میں. ایک خاتون جو غیبی کردار تھا، وہ ہنستے بستے گھروں میں آتی تھی، وہاں لوتی لگاتی تھی، شدنی چھوڑتی تھی، اور ان گھروں میں پھوٹ ڈلوا کے کہکے لگا کے چلی جاتی تھی. آپ کبھی کامران شاہد کا پروگرام دیکھیے گا، جس طرح وہ کہکے لگاتا ہے، جس طرح وہ ہنستا ہے دوسروں کو لڑوا کے، وہ دور حاضر کا مردانہ بیج مالو ہے. اور جاوید چودھری بھی اس دور کا مردانہ بیج مالو ہے. زنانہ بیج مالو میں بھی کچھ لوگ ہیں. غریدہ فاروقی ہے، وہ سلیم بینش نام کی ایک عورت ہے، بغض عمران کی ماری ہوئی. غریدہ فاروقی کی مجبوری تو سمجھ آتی ہے، اس بیچاری نے وفا بھی تو نبھانی ہے نا اس گھر سے. کیا کریں؟ اور سیاست کی دور حاضر کی سب سے بڑی بیج مالو خود مریم صفدر ہے. ایسی آگ لگائی ہے اس نے وطن میں کہ اس نے پاکستان کو 2 پارٹ کر کے رکھ دیا ہے. ایک لکیر کھینچ دی اس نے، 2 محبت کرنے والوں کے درمیان ایسی لکیر کھینچی ہے کہ لوگ نفرت کی آخری سٹیج پہ جا کے کھڑے ہو گئے. اور مجھے حیرانی اس بات پہ ہوتی ہے کہ دانا سانا لوگ ہیں پھر بھی سمجھ نہیں پا رہے اس بات کو کہ ہو کیا رہا ہے. ایک وقت تھا جب ادارے سیاستدانوں کو ٹریپ کرتے تھے. آج وہ وقت آ گیا ہے جب سیاستدانوں نے اداروں کو ٹریپ کر لیا ہے. بہت افسوس ہوتا ہے، بہت دکھ ہوتا ہے. اوورسیز پاکستانی، میرے جیسے لوگ اپنا دل جلاتے ہیں، خون جلاتے ہیں. سمجھ نہیں آتی کہ ہم کیا کر گزریں کہ جس سے ہمارے وطن میں ٹھنڈک ہو جائے، چاشنی آ جائے، وہی محبتیں واپس آ جائیں. کون کرے گا؟ جاوید چودھری، کامران شاہد، سلیم بخاری، وہ سلیمان غنی، مبشر لقمان، وہ چڑی والا، وہ نجم سیٹھی، وہ افتخار احمد، جس کے ہوتے ہوئے ہر پروگرام میں فتنہ ضرور ہوتا ہے. کیا یہ لوگ ملک کی حالت سنوارنے کا مشورہ دیں گے؟ یہ دانشور ہیں، یہ دانشور ہیں. یہ کبھی نہیں چاہتے. یہ شام کو آتے ہیں، اپنے اپنے گھر سے اپنی اپنی ماچس لے کے آتے ہیں، تیلی لگاتے ہیں، آگ جلاتے ہیں، اور گھر جا کے آرام سے سو جاتے ہیں. اور اس سونے کے بھی ان کو لاکھوں روپے ملتے ہیں. جاوید چودھری صاحب، مردانہ کمزوری کی دعا بیچیے، لیکن وہ والی جس سے مردانہ کمزوری ہوتی ہو، تاکہ تھوڑی آبادی کا دباؤ بھی کم کیا جا سکے. معاف کر دیجیے اور بس کر دیجیے.